बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज़ान मन, आपको आपके भाई आदिल राजा का सलाम पहुंचे। मैं आपको वादे के मुताबिक जो है इस खसूसी जो हक सच बात आदिल राजा के साथ में बहुत सी हमेशा की तरह ब्रेकिंग न्यूज लेके आपके पास हाजिर हूं। हमने रोजाना फटे चकने होते हैं, आज भी हम फटे जरूर चकेंगे। मेन स्ट्रीम मीडिया के जो हमसे बड़े गिले हैं कि आप लोगों की जुबान पार्लिमानी नहीं है, हर कोई आके खबरें देने लग गया है। हालांकि खबरें सारी आप मुझसे लेके मेरे जो जराए पाकिस्तान में मौजूद हैं, मेरे जो साथी जिनको मैंने खामोश मुजाहिद कहता हूं जो मौजूद हैं, उन्हीं की खबरें उठा के आप पूरी इंडस्ट्री चला रहे हैं। जो डिजिटल मीडिया की मैं बात करता हूँ, सोशल मीडिया की बात करता हूँ, मेन स्ट्रीम मीडिया की तो वैसे ही जो है नॉर्थ कोरिया बनने जा रहा है, तो इसलिए मेरे ख्याल में उनकी रोजी रोटी वैसे भी खत्म होने वाली है और अगला क्रैकडाउन का टारगेट भी वही है। लेकिन आज जो सबसे पहले आप सबका वालेकुम अस्सलाम, बहुत बहुत शुक्रिया आपकी मोहब्बतों का। आज का जो प्रोग्राम है उसमें सबसे पहले हम जाएंगे जनाब, जो बात करेंगे, मैंने अगर आपको वैसे आपकी याद दहानी कराता चलूं कि मैंने एक ट्वीट की थी ज्यादा अरसे पहले नहीं, आज 22 तारीख है तो 19 तारीख को एक ट्वीट की थी, आपको जो नजर आ रही है ये ट्वीट उर्दू और अंग्रेजी दोनों में की थी। और मैंने ब्रेकिंग न्यूज आपको ये दी थी कि जो इस्टेब्लिशमेंट है उसने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को अप्रोच किया है कि जनाब ये जो मिलिट्री कोर्ट्स हमने बनाई हैं, जो हमने खुद ऑपरेशन कराया 9 मई का फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन, खुद ही अपनी इमारतों को जाके एमआई सर्वे सेक्शंस और गुल्लू पट्टों के जरिए आग लगवाई, उस पर अभी पर्दापोशी हमने करनी है, फेस सेविंग हमने करनी है। तो नेगोशिएशंस चल रही हैं सुप्रीम कोर्ट के जज साहिबान के साथ, बिलखसूस चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के साथ, कि आप जो है वो हमें ये दे दें, इजाजत दे दें, हमारी इज्जत रह जाएगी, आप राइट टू अपील दे दें हाई कोर्ट के अंदर और फैसला कर दें। फैसला तो हमने अपनी इज्जत भी बचा लेंगे, लोगों की भी बचत हो जाएगी। लोग जो वो बेचारे जिनको 70-70-80 दिनों से हमारी बहनों को, खदीजा शाह तो एक जनरल आसिफ नवाज जंजुआ की जो नवासी हैं, वो तो अपनी मिलिट्री कम्युनिटी का हिस्सा है ना। बाहर जो मेरी बहन जो है वो आप देखो, मेरी बहनें जो और आपकी जो बहनें इन्होंने जो कैद कर रखी हुई हैं, सनम जावेद की मैं बात करता हूं अपनी बहन की, आप तैयबा की देखें, तैयबा राजा की बात देखें, आलिया हमजा वगैरह को इन्होंने कैद करके रखा हुआ है मुसलसल। ठीक है, उनको ये छोड़ने के लिए किसी भी सूरत तैयार नहीं है। मुसलसल तरीकों पे तरीके दे के पूरे कौम की जो है वो, आप इमरान खान साहब ने भी इसके ऊपर गुज़िश्ता रोज बात की, और ये जबरदस्ती धौंस धांधली के साथ उनको दबाया हुआ है और मजीद दबाना चाहते हैं जब तक इनको रिलीफ जो है वो जाके हाई कोर्ट से ना मिले। ये जो गेम खेली जा रही है इसके बारे में मैंने आपको बताया था, और गुज़िश्ता रोज सुप्रीम कोर्ट की कार्रवाई में अगर उसको गौर से देखा जाए तो तमाम तर जो मुकालमा अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान का, वो मुकालमा जो होता है चीफ जस्टिस के साथ, वो इसी बात के गिर्द घूम रहा है कि किस तरह ये डील जो है बनाई जाए। डॉक्टर मोईद पीरजादा ने इसके ऊपर बड़ा जबरदस्त किस्म का वीलॉग किया। मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि यूट्यूब के ऊपर उनका जो वीलॉग है वो जरूर देखें, वो मस्ट वॉच है इस सिलसिले के अंदर, वो बहुत जरूरी है जनाब। तो आप देखो कि धोखे का पाकिस्तान के अंदर जो है, जिस तरह के हालात है, ये अभी आपने, चाइना ने आपको $2 बिलियन का जो है रोल ओवर दे दिया। क्यों दिया है चाइना ने? क्योंकि चाइना आपसे खुश है। एक बात, क्यों खुश है? आप नॉर्थ कोरिया बनने जा रहे हैं, और फिर भी चाइना को भी अभी पता नहीं है, जिस तरह चाइना के साथ भी वही करेंगे जो इन्होंने बाकी ममालिक के साथ किया है। इनको सिर्फ अपना जो है पेट भरने की बारी है। चाइना वाले जो है वो किक बैक जो है वो दे देते हैं बगैर किसी चेक्स एंड बैलेंसेस के। आजकल अमरीकियों ने और बाकियों ने किक बैक्स के ऊपर जो है वो जरा, क्योंकि जब से वो स्कैंडल फ्रांस में हुआ था, ये इनका जो इंडिया वाला भी हिंदुस्तान के साथ भी और पाकिस्तान के साथ ऑगस्टा सबमरीन्स के ऊपर पकड़े गए थे ये पाकिस्तान वाले, और हिंदुस्तान वाले पकड़े गए राफेल जेट्स के ऊपर। तो अब जरा वेस्टर्न कंट्रीज एफएटीएफ ड्रामाबाजी जरा सख्ती हो गई है वहां पे। किक बैक के नाम पे नहीं मिल सकती, पकड़ी जाती है। तो चाइना खुले माल दे रहा है इनको, इस वजह से ये काम इनका चल रहा है, लग तो यही रहा है वाज़ेह तौर के ऊपर। लेकिन ये जो पाकिस्तान को नॉर्थ कोरिया बनाना चाह रहे हैं, उसके बारे में बहुत ही हैरान कुन बात है। लेकिन एक थोड़ी सी हट के मैं जरूर बात इसके ऊपर करना चाहूंगा कि जो पीटीआई की जो मेन क्यादत है, इंशाल्लाह जब इलेक्शन आएंगे तो अब तो नूरों ने भी कहना शुरू कर दिया है कि पीटीआई ही जीतेगी, साफ एंड शफाफ इंतखाबात अगर होंगे तो। और अगर साफ एंड शफाफ इंतखाबात नहीं होंगे तो पाकिस्तान में सियासी इस्तेकाम किसी सूरत नहीं आ सकता। इस पर मैंने एक पोल भी रखवाया हुआ है।
اور सियासी इस्तेकाम अगर नहीं आएगा तो मुआशी इस्तेकाम भी पाकिस्तान में नहीं आ सकता। तो इनके खिलाफ जो ये प्रेशर कुकर बन रहा है, ये प्रेशर कुकर बनता चला जाएगा प्रेशर, और आखिर में ये प्रेशर जब ब्रस्ट करेगा तो ये जितने इस वक्त बैठे हुए हैं बंद दरवाजों के और ऊंची फसीलों के पीछे लोग, वो भी बच नहीं पाएंगे। ये इंतहाई वाज़ा यहाँ पे बातचीत नजर आ रही है इस वक्त। लेकिन इस सारी सिचुएशन के अंदर देखा जाए तो पीटीआई की जो मेन स्ट्रीम असल कोर लीडरशिप इमरान खान के साथी थे, उनको इमरान खान 2018 के इलेक्शन से पहले साइडलाइन करा दिया। एस्टैब्लिशमेंट ने किया, जिसने भी किया, खासतौर पीटीआई के अंदर ही लोगों ने किया, अली जैदी जैसे लोगों ने, इमरान इस्माइल जैसे लोगों ने, और भी बहुत से लोग हैं, और कितनी बेशर्मी से फवाद चौधरी साहब अभी वापस आना चाहते हैं। लेकिन जरा बात को आगे बढ़ाते हैं। आजम खान साहब देखे गए जनाब नैब दफ्तर के बाहर, उनकी तस्वीरें जो है बड़ी वायरल हुई। ये आप देख रहे हैं आजम खान साहब नैब दफ्तर के बाहर आपको नजर आ रहे हैं। आजम खान साहब नैब दफ्तर के बाहर अपनी सफेद सिविक गाड़ी के अंदर जब बैठने जा रहे हैं। अब सवाल ये उठता है कि सफेद सिविक गाड़ी जो आपको नजर आ रही है इस वक्त, इसकी नंबर प्लेट क्यों नहीं है जनाब? बगैर नंबर प्लेट गाड़ियां कौन चलाता है पाकिस्तान में, आपको पता है ना। और अब दूसरी फिर बात यह है कि ये इस वक्त जो पाकिस्तान का सिस्टम है, करप्ट टू द कोर सिस्टम, गला सड़ा गंदा बदबूदार सिस्टम इतना ज्यादा यहाँ हो चुका है कि अब पाकिस्तान अगर नाकाम रियासत नहीं आप पाकिस्तान को कहेंगे तो क्या कहेंगे? अगर फेल स्टेट नहीं कहते, आप इसको बनाना रिपब्लिक नहीं कहते आसम मुनीर एंड कंपनी के अंडर, तो क्या कहते हैं? बाजवे की जो ख्वाहिशात थी आसम मुनीर वो पूरी कर रहा है। ये पैमरा लॉ, लोग बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं, मैंने इसके ऊपर लिखा है भाई कि ये पैमरा लॉ तो हनी बनी ने पार्लियामेंट को दिया है, और वहां पे वो डडू चार्जर तो हाँ वही है, वो आके कहते हैं जनाब के लोग कहते हैं कि जनाब ये तो सारे का सारा जो पैमरा लॉ है ये मशावरत के साथ बनाया गया है। ये जो लोग इस तरह की बकवास कर रहे हैं कि मशावरत के साथ बनाया गया है, ये बाजवा काम करना चाहता था। आपको पता है पहले पीका ऑर्डिनेंस के तहत पहले ये आए थे, वो नहीं उनको होने दिया गया था। अब मुकम्मल जो है जो बाजवा करना चाह रहा था वो उसका बगल बच्चा और उसके ससुर का शागिर्द जो है आसम मुनीर कर रहा है बैठा हुआ। और फौजी बेचारे यंग ऑफिसर्स को भी जो है वो ब्रेन वॉश करने की कोशिश की जा रही है। लेकिन थोड़े बहुत जहन रखने वाले जितने भी लड़के हैं, ज्यादातर जहन रखने वाले हैं, उनको पता है कि ड्रामाबाजी की जा रही है यहाँ पे। और ये जो कुछ इस वक्त पाकिस्तान के अंदर किया जा रहा है अजीजाने मन, ये पाकिस्तान, ये कोई इसका किसी कोई तौर भी जो है वो फायदा आपको नहीं होने वाला। ये मैं आपको बता दूं, मौजूद पाकिस्तान का सियासी मुस्तकबिल किस तरफ जा रहा है। एक तरफ तो इलेक्शन इंजीनियरिंग की जोरों शोर के साथ कोशिशें जारी हैं। नवाज शरीफ साहब अपना फंसे में, आना है नहीं आना है, आना नहीं आना है, आऊंगा तो मारा जाऊंगा। उनको भी पता है शहबाज का भी इतबार नहीं है, उनको अपने ही भाई का इतबार नहीं है। लोग कहते हैं जी एस्टैब्लिशमेंट को शहबाज शरीफ पसंद है, शहबाज शरीफ फिर गुजारा कर सकता है, इसीलिए शहबाज शरीफ बैठा हुआ है अभी स्टूज प्राइम मिनिस्टर, जिस पे फर्द जुर्म आयद होनी थी, जिस शहबाज शरीफ और उसके बेटे के ऊपर फर्द जुर्म हटा के उसको अपना जो है पपेट प्राइम मिनिस्टर लगा दिया गया। और वो जनाब हुकूमत इस तरह चला रहा है जिस तरह आपके सामने जो ऑर्डर ऊपर से आता है वही बातें बड़ी बड़ी करता है। ऑर्डर ऊपर से आता है। एक सहाफी ने सवाल पूछ दिया कि मीडिया के ऊपर पाबंदियां, कहता है मैं साथ नहीं देता इसका, मैं किसी सूरत साथ नहीं देता, जो मर्जी हो जाए। अगले दिन वो बेचारा सहाफी जो है वो नौकरी से फारिग कर दिया गया। इसकी ड्रामा बाजियां जो है इस बंदे की, इसलिए शोबाज कहा जाता है इस बंदे को, शहबाज नहीं कहा जाता। शोबाज शरीफ तो इनको पसंद है, लेकिन नवाज शरीफ जो है, जो कि जर्नलिज्म की बनती नहीं है, एक बात माने आप, ठीक है, बनती नहीं है। जर्नलों से टाकरा है उस बंदे का, ठीक है, खुद वो जो कुछ भी है, लेकिन जर्नैलों को कस के वो रखता है। इसलिए जर्नैल वापस आएंगे तो जर्नैलों ने आसम मुनीर तक जो उसका नौकर बना हुआ है अभी तक, उसको जेल में फेंक के वो अपने ही अफसरों को कहेगा देखो मैं तो इसका नौकर नहीं हूं, मैंने तो उसको जेल में फेंक दिया है। तो नवाज शरीफ साहब की जो नई मुहिम चल रही है, टाइगर आ रहा है, शेर आ रहा है, इसके अंदर ये एक बहुत बड़ा अभी तक सवालिया निशान है कि वो जाएंगे नहीं जाएंगे, और जाएंगे तो वहां पे क्या होगा। नवाज शरीफ साहब गालबन ये चाहते हैं, और ये बताया जा रहा है कि 2-3 महीने में वजीर आजम रह जाऊं तो आगे मेरा काम जो है वो चल जाएगा। लेकिन लग इस तरह नहीं रहा है, बहरहाल इस अभी तक इस तरह लग नहीं रहा है जो ये करना चाह रहे हैं। जो सियासी मंजरनामा, इसी के ऊपर जो सबसे ज्यादा फायदा इस सियासी सूरत हाल का है वो पीटीआई नहीं उठा रही। पीटीआई तो बेचारे क्रैकडाउन 10-20 हजार बंदा जेलों में बंद करके मिसिंग पर्सन बना के बच्चियां तक पीटीआई की जो है वो बंद की हुई है इन्होंने, औरतें बच्चे बुजुर्ग बंद किए हुए हैं। इतने बेगैरत ये इस वक्त फस्तायत का दौर है और लोग अंडरग्राउंड काम कर रहे हैं, जो भी कर रहे हैं फायदा तो उनको नहीं हो रहा। वोट बैंक फिर भी उन्हीं का इंटैक्ट है।
لیکن سندھ کے اندر جو اس وقت کاروائی زرداری صاحب مل کے کر رہے ہیں، پیپل پارٹی والا جو کام کر رہے ہیں، اور اس وقت لگتا ہی ہے کہ جو پولیٹیکل سٹیک ہولڈر آرمی کے ساتھ بھی ملے ہوئے ہیں، جہاں قبضہ مافیا میں ملنا ہے وہ آئی ایس آئی کے ساتھ مل کے کام بھی کر رہے ہیں، اور دوسری طرف اپنی جو انگریس ساؤتھ پنجاب میں کر رہے ہیں شدت کے ساتھ، اور بلوچستان میں کر رہے ہیں سندھ سے اب نکل کے، وہ بھی واضح نظر آ رہا ہے یہاں پہ. اور اس کے اندر جو ہمارے پاس خبریں ہیں، جو مصدقہ ذرائع کا دعویٰ ہے کہ میں نے اس کے اوپر ٹویٹ بھی کیا، میں کہوں گا کہ آپ کو ایک دفعہ دکھا دوں، کہ ذرائع کا دعویٰ ہے کہ جناب آصف علی زرداری صاحب جو ہے وہ نگران وزیر اعظم کے طور کے اوپر پیر پگڑا صاحب کو لگوانا چاہتے ہیں. پیر پگڑا صاحب جو ہے ان کی بہت بڑی سٹرینتھ ہے سندھ کے اندر بھی، ساؤتھ پنجاب کے اندر بھی ہوروں کی سٹرینتھ ہے ان کی. پیر پگڑا صاحب کو لگانا چاہتے ہیں، اور اس کے بدلے کیا ہوگا کہ جناب جو اپوزیشن، پیر پگڑا صاحب موجودہ طور پر پیپلز پارٹی کی اپوزیشن میں بیٹھے ہوئے ہیں، اب ان کا نام یہ تجویز کرنے کی منصوبہ بندی کر رہے ہیں. ڈن ڈیل یہ کہا جا رہا ہے کہ ہوئی ہوئی ہے، کیونکہ ان کے بدلے میں پیر پگاڑا صاحب کی جماعت یہ جو ہے جی ڈی اے پارٹی وغیرہ اور باقی اپوزیشن جتنی بھی ہے، یہ پیپل پارٹی کے اندر ضم ہو جائے گی. آپ اندازہ کریں کہ پھر کراچی میں تو عمران خان صاحب گئے نہیں، اور عمران خان صاحب کو جانے نہیں دیا گیا، اور سندھ میں کام کرنے نہیں دیا گیا، تو سندھ تو وہ 100% لے جائیں گے. مزید برا پی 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 کے جو مرتضی وہاب ہے، وہ کہا یہ جا رہا ہے کہ، اور یہ بیسکلی کہا یہ جا رہا ہے کہ، اور مصدقہ ذرائع یہ کہتے ہیں کہ پیپل پارٹی اور اسٹیبلشمنٹ کا سیاسی لیول پر ٹاکرا چل رہا ہے. وہ محسن بیگ کو لگانا چاہتا ہے. محسن نقوی ایک رشتہ دار چیف منسٹر پنجاب لگا دیا نا، کافی ہے نا. تو اپنا پورا ٹبر، اپنے پورا سورے لانے نے، اپنے سارے یار لانے نے، شراباں بیچن والے آصم منیر تو سارے وہی لانے نے. بہرحال وہ اب یہ کہتے ہیں اس کو کہ آگے سے کہتے ہیں کہ ان کا اس لیول کے اوپر ٹاکرا چل رہا ہے، اور اس لیے آصف علی زرداری صاحب نے یہ کہا تھا کہ اگر کیئر ٹیکر کوئی لگے گا پرائم منسٹر تو وہ سیاستدان ہی لگے گا اور کوئی نہیں لگے گا. یہ بھی بہت بڑی ایک وجہ ہے. اور اس میں پیر پگڑا صاحب کو لگا کہ یہ اسٹیبلشمنٹ کو کاؤنٹر کر رہے ہیں، اسٹیبلشمنٹ کی موو کو کاؤنٹر کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. یہ اس وقت سیاسی منظرنامہ میں آپ کو بتا رہا ہوں. اور اس کے ساتھ ساتھ، اور اگر پیر پگاڑا اور سندھ میں زرداری مل جاتا ہے تو ان کا کچھ کھٹ پٹ نہیں سکتا. یہ آصم منیر شنیر جو ہے نا، ایک کراچی میں سر بابر افتخار کچھ نہیں کر سکتے، نہ ہی وہاں پہ باسی کر سکتا ہے. وہ لوگ جو کراچی میں انہوں نے آئی ایس آئی والے سندھ میں بٹھائے ہوئے ہیں، وہ لوٹ مار، کرپشن، قبضہ مافیا. اس وقت کراچی کا سب سے بڑا قبضہ مافیا او سی کراچی ہے، کرنل مایوں مشتبہ ہے بنا ہوا ہے. تمام ہر جس بندے سے بات کرو وہ اس کی کنفرمیشن دیتا ہے، ٹھیک ہے. اور دوسری طرف پیپل پارٹی نے اپنا وہ منظور کاکا وغیرہ کو چھوڑا ہوا ضرور ہے، لیکن وہ ان کی سندھ اور پورا بلوچستان کینوس ہے. لیکن یہ مل جل کے یہاں پہ مٹ کے کھا رہے ہیں. اور او سی سندھ سیکٹر کمانڈر سندھ ہے، وہ بیریئر ٹاؤن میں اپنے معاملات سیٹل کرنے کے اندر زیادہ مصروف ہے. اس کی اتنی انگریس سندھ کے اندر ہے نہیں، تو انہوں نے وہاں پہ سندھ قابو کر لیا. اور اس کے ساتھ ساتھ مرتضی وہاب، کہا یہ جاتا ہے کہ مرتضی وہاب صاحب جو ہیں ان کے میئر کراچی کے، وہ ایم کیو ایم کے رہنماؤں سے، ایم کیو ایم میں بڑی منحرف لوگ موجود ہیں، وہ ایم کیو ایم کے رہنماؤں سے بات کر رہے ہیں کہ آپ جناب پیپلز پارٹی جوائن کریں. آپ دیکھیں اندازہ، گیم ابھی آپ ان کی چیک کریں. اور یہ ان کی مسلسل بات چیت چل رہی ہے. اور مزید برآں جو ہے وہ پیپلز پارٹی کی توجہ اس وقت جو ہے وہ قومی اسمبلی کی سیٹ جیتنے کے اوپر ہے. نیشنل اسمبلی سندھ انہوں نے کر لیا، اور ان کا نیکسٹ جو ٹارگٹ ہے وہ ذرائع کہتے ہیں کہ بلوچستان اور جنوبی پنجاب ہے. اب یہ قومی اسمبلی میں میکسیمم میجورٹی لے کے مین اپوزیشن پارٹی بننا چاہتے ہیں یا الائنس کی سچویشن بنانا چاہتے ہیں، جو بھی ہے بہرحال یہ ان کا ٹارگٹ ہے. اب پی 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 کو روکنے کے لیے سوال یہ اٹھتا ہے کہ نون لیگ کی کیا حکمت عملی ہوگی. نون لیگ تو ٹوٹل جو ہے وہ نوروں کی جماعت بن کے رہ گئی ہے، کخ بھی ان کے پاس نہیں بچا. نون لیگ کے پاس سیٹیں کسی صورت نہیں ہے. ان کے اپنے نورے یہ بات کر رہے ہیں، آگے چل کے اس کے اوپر ہم بات کرتے ہیں. ان کے اپنے نورے یہ کہتے ہیں کہ جناب نون لیگ گئی فارغ ہے. ابھی نون لیگ کو ووٹ بینک ایک زمانے میں پنجاب میں ہوتا تھا، وہ ووٹ بینک کا پی ٹی آئی کا، سب کو پتا ہے یہ بات. اور لوگ جو ہے اس وقت غصے کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں، ان کو نمڑنے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں. آپ کتنی مرضی کرپشن کروا لو، الیکشن انجینئرنگ کرا لو، الیکشن والے دن ایک دن کے اندر ایک لمٹ سے زیادہ آپ کنٹرول نہیں کر سکتے. اور پنجاب اور کے پی اربن آپ کس طرح کنٹرول کر سکتے ہو؟ پاسبل نہیں ہے یہ بات، ٹھیک ہے. یہ بات آپ کو ذہن میں رکھنی چاہیے.
इस सिचुएशन के अंदर अब क्या इस्टेब्लिशमेंट पीपल्स पार्टी के ये जो पावर प्ले है इसका मुकाबला कर पाएगी, नहीं कर पाएगी? ऑपरेशन साइक्लोन के तहत वजीर आला लोग कहते हैं कि यार वजीर आजम तो बनाना था बिलावल को, तो ये अभी इनका आपस में टाकरा क्यों शुरू हो गया? देखो, कमांड के साथ साथ प्रायोरिटीज चेंज होती हैं। फौज की कोई लॉन्ग टर्म पॉलिसी सच नहीं है। अगले कमांडर को, नए चीफ को पिछले चीफ की पॉलिसी सूट कर रही है, उसके पर्सनल इंटरेस्ट को, तो वही नेशनल इंटरेस्ट बन जाएगा और वही स्ट्रेटेजिक कंपल्शन बन जाएगी और वही स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट बन जाएगा। अगर मौजूदा चीफ को ये सूट नहीं कर रहा, अभी मौजूदा चीफ जो आके बैठा है वो नौकर नवाज शरीफ का, वो उसको असर भी उसने जाहिर करना है, लेकिन वो उधर से एक प्रेशर उधर से आ रहा है, अपने अंदर टबर का प्रेशर अलग आ रहा है, ठीक है, कि यार इसको किधर लगाने लगे हो, छोड़ो इसको। अब जरदारी साहब को भी ये बात जो है वो भी इनके अंदर घुसा हुआ है, उनको भी पता है, ये बात समझ उन लोगों को भी आ रही है। तो जरदारी को अगर ये बात समझ आ रही है तो इनका अभी आपस में टाकरा बहरहाल बना हुआ है। अगर तो एक्सटेंशन मिल जाती बाजवे को, जिसकी उसने आखिरी दिन तक कोशिश की, तो फिर तो ऑपरेशन साइक्लोन ही चलना था उस एज इट इज। अब ऑपरेशन साइक्लोन निकल गया, अभी आसम मुनीर का अपना प्लान चल रहा है, ये इसी तरह फौज चलती है, कोई इनका मैकेनिज्म नहीं है, छापे के ऊपर चलती है। इंप्लीमेंटेशन के लिए जो है वो छापे मौजूद है, गोल्स ऑब्जेक्टिव्स डिसाइड करने के लिए या वही चीजें नेशनल इंटरेस्ट बनाने के लिए चीफ की मर्जी क्या है, चीफ साहब क्या चाहते हैं, द चीफ डिजायर्स, इस तरह बात करते हैं आपस में, मैं आपको बता रहा हूं, इस तरह बात करते हैं, द चीफ डिजायर्स, ठीक है, और कोई तरीका नहीं है। अच्छा, आगे चलते हैं हम, मूविंग फॉरवर्ड। अब आप देखें कि आगे चल के अगर आप देखा जाए कि ये सिचुएशन किस तरफ जा रही है, तो मुझे लगता है कि यही वजह है कि आसिफ जरदारी ने ये इनको कहा कि जो मर्जी हो जाए, ये लगेगा हमारा अपना ही बंदा लगेगा, क्या नाम है, नहीं, एक पॉलिटिशियन लगेगा, पॉलिटिशियन ही केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर लगेगा, उससे बहुत ज्यादा चीजें जो है वो फर्क पड़ती हैं। अजीज़ान, हमेशा की तरह मैं आप दरमियान में आपको बताऊंगा कि सपोर्ट मी इन द फाइट अगेंस्ट फैशिज्म, ये पेज है, इसके ऊपर आप जाएं, आप मुझे अगर सपोर्ट करना चाहते हैं तो जरूर करें, नहीं करना चाहते तो इसको शेयर जरूर करें। और मेरी वेबसाइट जो soldierspeaks.org है उसके ऊपर भी लाजमी जाएं, और उसके ऊपर भी जाके आपको सपोर्ट मी का पेज भी वहां पे भी मिल सकता है, और उस पेज के अंदर भी मैं आपको दिखा दूं। और वेबसाइट पे हम इंटरेक्टिव जो है वो सेशन भी बना रहे हैं। ये वेबसाइट के ऊपर मेरा पेज है, ये आपको नजर आ रहा है, इस वक्त स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा होगा। और ये उसके अलावा जो है ये आपको इसमें बहुत सी चीजें मिलेंगी, इस मेरी कुछ तस्वीर भी मिलेंगी। तस्वीर से याद आया कि मैंने जो है वो एक किसी दोस्त ने एक तस्वीर शेयर कर दी, लोगों का पता नहीं शायद ख्याल था कि यार ये क्यों शेयर कर रहे हैं, ये पता नहीं कौन लोग हैं, तो ये आपका भाई है यार, ये सेंटर के अंदर आपका भाई बैठा हुआ है। अच्छा, बाकी मेरे दाएं और बाएं हाजिर सर्विस अफसर हैं, उनका मैं नाम बताऊंगा, मेरे उनके बारे में मैं कुछ नहीं बताऊंगा अभी, लेकिन ये सेंटर के अंदर मैं खड़ा हुआ हूँ, ये जो आपको नजर आ रहा है सबसे ऊंचा यहाँ पे लबा, अल्हम्दुलिल्लाह, ये 2001 की तस्वीर है। 2001, कितना अरसा गुजर गया यार, जिंदगी गुजर जाती है, बंदे को पता नहीं चलता, पूरी जिंदगी बंदों की गुजर जाती है। इजिप्ट मॉडल लोग कह रहे हैं पाकिस्तान में, नॉर्थ कोरिया मॉडल आ रहा है पाकिस्तान में, यार किन चक्रों के अंदर है। बहरहाल ये मेरी तस्वीर है, मैंने कहा ये आपको दिखा दूं, ये सेंटर में मैं खड़ा हूं। गुड ओल्ड डेज जनाब, गुड ओल्ड डेज, इसमें कोई शक नहीं है। भाई आप किन चक्रों के अंदर है, कौन सा इजिप्ट मॉडल? भाई ये नॉर्थ कोरिया मॉडल बनाने जा रहे हैं, आपकी गलत फहमी है। और इसमें आप देखो ख्वाजा आसफ के साथ जो है काशिफ अब्बासी हमारे दोस्त बात करते हुए, इनकी क्या आपस में बात हुई, जरा ये सुने ना, बड़े मजे की बात है। क्या निकलेगा? It was apparent. The world which you was using, we have had enough of. They could see कि उनका जो एक्सपेरिमेंट है, जो सारा एफर्ट उन्होंने 2018 च जो सारी चीजें उठे थले की थी, की नतीजा निकलेगा। It was apparent. The world which you was using, we have had enough of him. ये फिक्रा इस्तेमाल किया। मैं बताऊं, एक नया फिक्रा बताऊं आपको, बड़ी जिम्मेदारी से कह रहा हूं। साडा ख्याल सी वो नकम्मे ने, ए उदे तो भी ज्यादा नकम्मे। जुमला बता रहा। They could see कि उनका जो एक्सपेरिमेंट है, बात ये है कि ये यहाँ पे कार्रवाई चल रही है, ठीक है, इनकी बारी भी, इनका भी डब्बा बंद होने का टाइम आ गया। नून लीग का इन्होंने जो बड़ी बड़ी बातें की थी, वो बातें जो है पूरी नहीं हो सके। इमरान अफजल राजा हमारे दोस्त ने इसके ऊपर कमेंट किया कि शहबाज शरीफ को कोविड में लाया गया था ये सोच करके लाशों के ढेर होंगे और शहबाज स्पीड लाया जाएगा।
اندازہ کریں 2018 الیکشن سے پہلے باجوہ میٹنگ کر رہا تھا اور شہباز کی کیبنٹ مشاورت ہو چکی تھی اس کے سسر کے گھر کے اندر, باجوے کے سسر کے گھر کے اندر. خود یہی مراسی اپنی ہاری ہوئی سیٹ جیت چکا تھا, مگر باتیں ان کی سنو کس قسم کی کرتے ہیں. اور تو شرم حیا کا تو تلق خیر سیاست میں ویسے ان لوگوں نے ختم کر دیا ہے. پاکستان کی سیاست میں کوئی شرم حیا نہیں ہوتی. لیکن موونگ فارورڈ ہم اس کے اوپر ضرور بات کریں گے, کچھ موضوعات اور بھی ہیں, لیکن اس میں سب سے پہلے ایک امپورٹنٹ چیز, پاکستان ایکس سروسمین سوسائٹی نے آج ایک بڑا ہی زبردست قسم کا, انہوں نے یہ ان کا جو ویریفائڈ ٹویٹر پروفائل ہے ان کے اوپر انہوں نے جو بات کی ہے, انہوں نے کہا ہے کہ یہ بیسیکلی Pakistan ex-servicemen society feels disgusted by the present army command's continued political engineering. It has tarnished the image of the armed forces and destroyed the image of the military community in society. When individuals' interests replace national interests, nation-state become vessels of the criminals and corrupt elites. There is a dire need for introspection and course correction by the armed forces and joint services headquarters. Democracy and supremacy of the constitution without political engineering by GHQ through ISI is the only way forward. عزیزان من, یہ کوئی چھوٹی موٹی بات نہیں ہے, اور یہ اصل پاکستان ایکس سروسمین سوسائٹی ہے. وہ جو کچھ جرنیلوں کو, لوگوں کو جو غلط فہمی لگی ہوئی ہے کہ نونی جرنیلوں کو, جو بکے ہوئے جرنیل ہیں, ان کو ISI نے کنٹرول کر کے وہاں پہ بٹھا دیا ٹی وی کے اوپر اور کہا جی یہ پریزیڈنٹ ہے, کہ تو پریزیڈنٹ آ گیا, تیرا الیکشن کدوں ہوا ہے, الیکشن بن گیا, تو زبردستی پریزیڈنٹ خواب کھائے جو ٹپا لا لیا پیچھے. اصل جو بیٹھے ہوئے ہیں, جو اوریجنل لوگ ہیں, وہ تو مانتے ہی نہیں ہیں, جانتے ہی نہیں ہیں, آپ کو باتیں کرتے ہیں آپ لوگ بڑی بڑی. وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ڈرامے بازی بند کرو, الیکشن انجینئرنگ بند کرو, اور پاکستانی ایک سروس مین جو ہے وہ پاکستانی قوم کے ساتھ کھڑا ہوا ہے. اب آتے ہیں ہم جی پیمرا کے ترمیمی بل کے اوپر. یہ جو مارشل لا لگایا گیا ہے, میڈیا مارشل لا پیمرا کے ترمیمی بل کے ذریعے, اس کا نشانہ میں آپ کو بتا دوں, خود جو ہے یہ صحافی بنیں گے سب سے پہلے. یہ بات میں آپ کو کنفرم کر دوں, کیونکہ یہ چیز جو ہے یہ باجوہ کرنا چاہتا تھا, اور اب عاصم منیر یہ کام لا کے کر رہا ہے. اور یہ جو ترمیمی بل, یہ جو ڈیڈو چارجر آپ نے جو کہتا ہے کہ نہیں جام, یہ تو ترمیمی بل جو ہے یہ سارے کا سارا مشاورت کے ساتھ ہوا ہے. او بھائی, یہ ہنی بنی نے پریزیڈنٹ کیا, اسمبلی میں ڈرافٹ کر کے ISI نے دیا ہے بل سارے کا سارا. باتیں آپ لوگ بڑی بڑی کرتے ہو یار, اس طرح تھوڑی ہوتا ہے. حق سچ بات ہے, آپ کو جو بتا رہے ہیں یہی حق سچ بات ہے. اور حق سچ بات عادل راجہ کے ساتھ اس لیے ان کو پسند نہیں آتی ہے, جس لیے درمیان کے اندر جو ہے وہ گھساتے ہیں لوگ اپنے. لیکن آپ اندازہ کریں کہ حالات ان لوگوں نے کیا کر دی ہیں اس ملک کے, کہ اس وقت یہ سنیں ڈاکٹر صاحب کیا کہہ رہے ہیں جناب. یہ سروسز ہاسپٹل لاہور کے اندر یہ واقعہ ہے آج کا, سنیں ذرا یہ ڈاکٹر صاحب کیا کہتے ہیں. جی السلام علیکم. جی ہم لوگ سروسز ہاسپٹل سے ہیں, ناک کان گلے کا آپریشن تھیٹر ہے. یہ آپریشن چل رہے ہیں, 3 قسم کے مریض ہیں جو ابھی بے ہوش ہیں اور ان کے آپریشن چل رہے ہیں. اس دوران جنریٹر کا تیل ختم ہو گیا جناب. آپ کو شاید اس ویڈیو میں بھی آواز آ رہی ہو کہ نیچے جو VIP بلاک ہے نا, اس کا جنریٹر چل رہا ہے, لیکن آپریشن تھیٹرز کے جو ہے نا وہ جنریٹر بند ہو گئے. یہ مریضوں نے کیسے اٹھنا ہے ہمیں کچھ نہیں پتا. یہ اس ملک کے اشرافیہ کا حال ہے کہ غریب مریضوں کے لیے تو ان کے پاس تیل نہیں ہے, لیکن VIPs کے جنریٹر کی آواز آپ کو اس ویڈیو میں بھی آ رہی ہوگی, ان کے سارا کچھ چل رہا ہے. تو خدارا ان مریضوں کے بارے میں ہمیں بتائیں کہ پچھلے آدھے گھنٹے سے یہ جو مریض بغیر بجلی کے یہاں پہ لیٹے ہوئے ہیں ان کا ہم نے کیا کرنا ہے. یہ اس ملک کے اور یہ اس ملک کے ہسپتالوں کے حالات ہیں. تھینک یو. دیکھیں جناب, یہ حالات ہیں, یہ لاہور شہر کی بات ہو رہی ہے, اور اگر لاہور شہر کا یہ حال ہے, عاصم منیر کے سسرالی رشتہ دار محسن نقوی نے یہ حال کر دیا ہے, تو آپ کے خیال میں باقی جو ہے وہ اس وقت قوم کا کیا حال ہوا ہوگا. اور اس وقت یہی حالات دیکھ کے نوروں کو بھی یہ بات سمجھ آ رہی ہے کہ نورے اور ISI کے پٹھو جو ہیں اور بکاؤ مال صحافیوں کو بھی یہ بات سمجھ آ رہی ہے. اور سنیں ذرا باتیں وہ کیا کر رہے ہیں. غلطی سے کچھ اسکرپٹ نکل جاتے ہیں, آپ کو پتا ہے, کریڈیبلٹی بنانے کے چکر میں یا کچھ اور چکر کے اندر. سنیں ذرا ان کی کیا باتیں ہو رہی ہیں. فری اینڈ فیئر الیکشن ہو جائے تو KPK سے شروع کرتے ہیں پہلے, پھر آتے ہیں پنجاب. تو KPK میں چیئرمین PTI پاکستان تحریک انصاف آج بھی اس پوزیشن میں ہے آپ کے خیال میں کہ کل صبح الیکشن ہو جائے تو وہ بغیر کسی اور پارٹی کی مدد کے سیٹیں نکال لے گی اور اپنی گورنمنٹ بنا سکتی ہے KPK میں؟ جی مجھے کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے کہ PTI کا ووٹ بینک ابھی تک برقرار ہے, بلکہ وہ ری ایکٹیو بھی ہے, اور جتنی دیر تک اگلے الیکشن نہیں ہوتے لوگوں کا غصہ بھی نہیں اترنے والا. یہی مثال اب پنجاب میں رکھیے کہ کل صبح الیکشن ہوتا ہے اور بالکل صاف شفاف ہوتا ہے, تو پھر PTI
کہاں کھڑی ہوگی پنجاب میں آپ کے خیال میں؟ یعنی کہ اگر پنجاب کی کہیے کہ نشستیں ہیں نیشنل اسمبلی میں، اس میں سے کتنی فیصد جو ہے وہ پی ٹی آئی لے پائے گی؟ دیکھیں 2018 سے حالات بدل گئے ہیں. 2018 میں پی ٹی آئی کا اتنا ووٹ بینک نہیں تھا اب، اور نون کا ووٹ بینک زیادہ تھا. اس وقت پی ٹی آئی کا ووٹ بینک زیادہ ہے. شہروں کے اندر پی ٹی آئی کا ووٹ بینک جو ہے پنجاب کے شہروں میں بھی برقرار ہے. اگر فیئر اینڈ فری الیکشن ہو تو میرا خیال ہے کہ زیادہ سیٹیں پی ٹی آئی جیتے گی، اور پی ٹی آئی کمفرٹیبلی حکومت بھی بنا سکتی ہے وفاقی، اور پنجاب میں بھی وہی زیادہ سیٹیں جیتے گی. وفاق لیکن میں ظاہر ہے پی ٹی آئی اگر ان کیس آف فری اینڈ فیئر الیکشنز وداؤٹ دی ہیلپ آف اینی ادر پارٹی اکیلے گورنمنٹ بنا سکتی ہے؟ خیبر پختونخوا اور پنجاب سے مل کے پی ٹی آئی حکومت بنا سکتی ہے اگر فیئر اینڈ فری الیکشن ہو. تو جی اگر آپ تو یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ بات ان کی سن کے اگر آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ جو ان کو شرم حیا آ گئی ہے تو آپ غلط سمجھ رہے ہیں. آپ لوگوں کے جو لتر پڑے ہیں، ان کو آپ کے لتروں کی وجہ سے ان کو ہوش آئی ہوئی ہے، ان کو سمجھ آ رہی ہے کہ عوام اتنی بیوقوف نہیں ہے جتنی آئی ایس آئی والے سمجھتے ہیں، یا پارے والے سمجھتے ہیں، یا پنڈی والے سمجھتے ہیں، بنانے کی کوشش ہمارے ذریعے کر رہے ہیں، یا جتنی ہم سمجھ کے بنا رہے ہیں. اور ہم جتنے میسنے بن کے، میسنا ایک پنجابی کی ٹرم ہے، کنے بن کے، یہ جو ہم کنے اور میسنے بن کے عوام کو جو ہے خودو لگانے کی کوشش کر رہے ہیں. عوام اتنی بیوقوف نہیں ہے، عوام کو سمجھ آ رہی ہے. تو یہ کوئی آپ کی محبت میں نہیں بول رہے، ان کی مجبوری ہے اس لیے سچ بول رہے ہیں. اور یہ سچ جو ہے ان کو بولنا پڑ رہا ہے. الیکشن کے اندر آپ نے الیکشن ووٹر ٹرن آؤٹ نکلنا ہے، لوگ غصے میں بیٹھے ہوئے ہیں، ان کو پتہ ہے عمران خان نے واپس آ جانا ہے. یہ جو لاز اس وقت بن رہے ہیں، ان کو پتہ ہے یہ ہمیں ہی چھتر پڑنے ہیں ان لاز کی وجہ سے. تو یہ لاز کدھر جائیں گے یہ بھی میں آپ کو بتا دوں. موونگ فارورڈ کراچی کی سیاست کے اوپر آتے ہیں. ایک اہم سیاست ہے، ایک علیحدہ پاکستان کا میگا میٹروپولس ہے. پاکستان سارا پیسہ وہاں سے اٹھا رہا ہے، کھا رہا ہے، کما رہا ہے. فوج آئی ایس آئی شامل، آئی ایس آئی کا بلیک فرنٹ شامل. کراچی کے اوپر آتے ہیں. میں نے آپ کو بتایا تھا کچھ دن پہلے کہ مصطفیٰ کمال لاڈو جانو جو ہے، جس کو پہلے مروت قومی موومنٹ میں بریگیڈیئر مروت لے کے آیا تھا، وہ اس نے پی ایس پی پارٹی بنائی تھی. اب اس کو ایم کیو ایم کے اوپر جو ہے موجودہ اسٹیبلشمنٹ حاوی کر رہی ہے. اور اس کے لیے میں نے آپ کو کہا تھا کہ مسنگ پرسن میں اس بندے کی سے ہے. کہا تھا میں نے آپ کو، اگر تھوڑی بہت بیسک ریسرچ کر لیں تو میں نے ٹویٹ ریکارڈ کے اوپر کی ہوئی ہے کہ مسنگ پرسن پہ بھی اس کا کنٹرول ہے. اس نے ابھی نئی ڈرامہ بازی کراچی میں کرنے کے لیے آپ دیکھیں کہ کیا اس نے کام کیا کہ یہ دیکھو آپ کے مسنگ پرسنز کو اس نے رہا کرایا. اور اس کے اوپر خالف لکھتے ہیں بڑے بھیا لکھتے ہیں کہ کمپنی پھر ننگی ہو گئی. یہ ایم کیو ایم سے تعلق رکھنے والے افراد ہیں جو 8 سال پہلے لاپتہ ہو گئے تھے. ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ مسنگ پرسنز پہ اس کا مصطفیٰ کمال کا کنٹرول ہے. 8 سال پہلے لاپتہ ہو گئے تھے. ان 8 سالوں میں ایم کیو ایم کا ہمیشہ سے یہ الزام تھا کہ ان افراد کو اغوا اور گمشدگی میں فوج اور اس کی خفیہ ایجنسیاں ملوث ہیں. وہی جو مبینہ طور کے اوپر مصطفیٰ کمال کو لے کے آئی ہیں واپس اور قائم خانی کو لے کے آئی ہیں. دوسری طرف فوج اور قانون نافذ کرنے والے اداروں نے ہمیشہ ان افراد کو غائب کرنے اور ان کے پاس موجود ہونے کی تردید کی. انہوں نے کہا تو خود کہیں بھاگ گئے ہیں، ملک سے باہر ہیں جی. اب جب نمبر 1 نے اپنے پلان کے مطابق عمران خان کا توڑ کرنے کے لیے ایم کیو ایم کو مضبوط کرنا ہے اور ممکنہ طور پر آنے والے وقت میں الطاف حسین کی واپسی کی بازگشت بھی شامل ہے، تو اچانک زمین سے یہ 8 سال پرانے لوگ اگل دیے اور دوسروں کی واپسی بھی متوقع ہے. یہ خوش آئند ہے اور ان کے خاندانوں کا طویل انتظار بھی ختم ہوا. ظلم و زیادتی کسی کے ساتھوں سے تسلیم نہیں کیا جا سکتا، مگر جس پہلو کی طرف توجہ دینی ہے وہ یہ ہے کہ نمبر 1 مزید ننگے ہو گئے. اور یہ ایک پختہ ثبوت ہے کہ بلوچستان اور ملک کے تمام حصوں سے غائب ہو جانے والے اکثر پراسرار تشدد شدہ لاشوں کی صورت میں ملنے اور کبھی ہمیشہ کے لیے نہ ملنے والوں کے پیچھے صرف یہ باوردی مافیا اور قاتل ہیں جو کمپنی نمبر 1 کے لاتی ہے. دیکھیں اب بات یہ ہے کہ بات تو سچ ہے مگر بات ہے رسوائی کی. اینڈ یہی ہم نے آپ کو بتایا تھا that ISI is directly involved in the enforced disappearances and extrajudicial killings, and not only ISI but the other military is also involved. Military forces are also involved, and we've got witnesses to the effect. ٹھیک ہے، اب یہ بات ہم نے آپ کو بڑے اچھے طریقے سے بتائی تھی. اور اب مسنگ پرسنز کو سامنے لا کے کراچی میں ان کے اوپر ظاہری بات ہے 8 سال سے 10 سال سے لوگ غائب ہیں. وہ گھر والے راضی نہیں ہو رہے، وہ ایم کیو ایم سے خوش نہیں ہے. جو ان کے رشتہ داروں کو لاتا ہے سامنے، کسی کا باپ آ رہا ہے، کسی کا بھائی آ رہا ہے، کسی کا بیٹا آ رہا ہے، تو وہ تو خوش ہوں گے، کہیں گے ٹھیک ہے بھائی ایم کیو ایم
अगर मुस्तफा कमाल कायम खानी जाके एस्टेब्लिशमेंट की ISI की गोदी में भी बैठे हुए हैं तो कोई बात नहीं, बैठे हुए हमारा तो बड़ा ले हैं, ये नहीं 10 साल बेचारा जो गायब रहा किधर रहा, उसके ऊपर बात नहीं होगी। लेकिन ये सबूत है कि मिसिंग पर्सन यही करते हैं, और ये सबूत है कि ISI और एस्टेब्लिशमेंट का पिट्ठू है मुस्तफा कमाल और अनीस कायम खानी जो इस वक्त चलाने की कोशिश कर रहे हैं MQM को, और आगे चल के भी इनसे यही किरदार जो है इन्होंने अदा करना है, और ये हम आपको मुसलसल साथ साथ बताते आ रहे हैं, जो कि साबित होता चला जा रहा है। अभी तुम प्रेस कॉन्फ्रेंस करके मुस्तफा कमाल जो मर्जी बकवास कर लो, जो बात हम पहले कर चुके हैं वो जमीन पे सच साबित हो रही है, इसको तुम किस तरह झुटलाओगे? हाँ, नंगे होके आ जाओ, बोलो हाँ मैं ISI का बंदा हूं, कर लो जो करना है, तुम्हारा तरीका भी यही है, कल जाके तुम यही करोगे। लेकिन यही ISI बाद में जब तुम्हारी पिट्ठी के ऊपर मारेगी ना लित्तर, तो उस वक्त तुम्हें पता चलेगा कि हाय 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 मैंने क्या काम किया है। इनकी ना दोस्ती चंगी है ना इनकी दुश्मनी चंगी है। टाकरा इनसे लेना बहरहाल हर किसी की हिम्मत की बात नहीं है, ये तो हर किसी के बस की बात नहीं है, ये बात भी कंफर्म है। मैं आपको ये भी बता दूं, मैंने एक कल पोल किया और मैंने आपसे रिक्वेस्ट की कि ये इस पोल में सिर्फ 1 घंटा रहता है, और मेरे ख्याल में ये फाइनल रिजल्ट है। अभी इसको जितना मर्जी आप अगर शतूंगड़े आते भी हैं तो किसके पास आएंगे? लोग कहते हैं यार ये सारे ही एक तरह के, नहीं भाई, कैटेगरी बहुत जरूरी है। इस वक्त पाकिस्तान में सबसे ज्यादा नफरत की जाने वाली शख्सियत या अशखास कौन से हैं? 72,554 लोगों के वोट के मुताबिक इस वक्त 1 घंटा रहता है। आसिम मुनीर और कमर बाजवा पाकिस्तान में सबसे ज्यादा नफरत किए जाने वाले अशखास हैं। ये आर्मी चीफ और एक्स आर्मी चीफ है, और ये हालत कर दी है इन बेगैरतों ने हमारी फौज की, जो हमारा फख्र कल भी थी, आज भी उसके यंग ऑफिसर्स, जवान अफसरान हमारा फख्र है। लेकिन इन बेगैरतों ने ये हालत कर दी है कि उसी फोर्स का जो कमांड, जो जबरदस्ती कमांडर लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड आसिम मुनीर और कमर बाजवा वहां पे जो गया है माल बना के, जो वक्त दुनिया में मुंह छुपाता फिर रहा है मुंह काला करवाने के बाद, वो पाकिस्तान के लोगों की मुताबिक इस वक्त सबसे ज्यादा काबिल नफरत शख्सियत है, फॉलोड बाय नवाज शरीफ एंड शोबाज शरीफ, बाय द वे, फॉलोड बाय फजल रहमान, और इसमें भी जरदारी और बिलावल साहब 1.1%। वाह वाह, सबसे जबरदस्त फायदा तो इन्होंने उठाया है, और मेरे ख्याल में सियासत जो है वो इनको वाकई करनी आती है। अजीजा निमन, ये जो इस वक्त स्टैट्स हैं, ये मैं नहीं कह रहा, ये आवाम कह रही है, और जो मैंने नया आज का जो पोल किया है, मैं आपसे वो रिक्वेस्ट करूंगा कि उसके अंदर आप लाजमी ट्विटर के ऊपर जाके जो है वोट डालें। आज का जो हमारा पोल है, जिसमें अभी तक 2 घंटे में तकरीबन 5,300 वोट पड़ चुका है, क्या पाकिस्तान में साफ और शफाफ इंतखाबात के बगैर सियासी और मुआशी इस्तेकाम आ सकता है? इज पॉलिटिकल एंड इकोनॉमिक स्टेबिलिटी इन पाकिस्तान पॉसिबल विदाउट फ्री एंड फेयर इलेक्शंस? पॉसिबल है, आ सकता है। पता नहीं 6.9% लोग कौन से वो शतूंगड़े हैं जिनका ख्याल है कि फ्री एंड फेयर इलेक्शन के बगैर आ सकता है, या कंफ्यूजन में इन्होंने जो है वो पॉसिबल लिख दी है। नॉट पॉसिबल 93.1% लोग कहते हैं, जो कि कहना भी चाहिए, जो कि बात भी हक सच है। लेकिन बहरहाल ये पब्लिक ओपिनियन पोल्स बहुत जरूरी है, ये दिखाने के लिए और बताने के लिए कि इस वक्त पाकिस्तान की क्या सोच है और पाकिस्तान में क्या सियासत इस वक्त चल रही है, ये बताना भी बहुत जरूरी है। अजीज अरमान, आज का आखिरी जो टॉपिक है वो एक सीक्रेट डॉक्यूमेंट मेरे पास काफी दिनों से पड़ा था, मैंने उसकी वेरिफिकेशन करके आज मैंने उसको शेयर किया है। ये तोशा खाना की डिटेल्स हैं एक ट्रिप की जो जून 2019 में वजीर आजम इमरान खान ने और उनके मिलिट्री सेक्रेटरी ब्रिगेडियर वसीम ने किया। इस डॉक्यूमेंट के मुताबिक आप देखें कि तोशा खाना से वजीर आजम और उनकी अहलिया से ज्यादा, उनसे बेतहाशा ज्यादा जो तहाइफ हैं तोशा खाना से, वो मिलिट्री सेक्रेटरी ब्रिगेडियर वसीम ने लिए हैं जनाब तोशा खाना से। अंदाजा आप करें, और ये सबूत आपके सामने मौजूद है। रिस्ट वॉच है, घड़ियां हैं, घड़ियां बड़ी पसंद है इनको। 1 लेडीज रिस्ट वॉच है, वो भी MS2 प्राइम मिनिस्टर ने ली है, और एक तलवार है वो भी उन्होंने ली है जनाब, असेस्ड वैल्यू 45,000 करके हैं जी। और 1 रिस्ट वॉच रोलेक्स है, ठीक है, और रिस्ट वॉच रोलेक्स भी उन्होंने जो है, रोलेक्स की घड़ी भी उन्होंने ली है। अब इमरान खान साहब ने क्या लिया है? इमरान खान साहब ने जी है सिर्फ एक डेकोरेशन पीस लिया है और एक बॉक्स लिया है जिसमें लॉकेट की चेन है, ईयर टॉप्स हैं, रिंग वगैरह छोटी मोटी चीजें। लेकिन उसकी टोटल मौलियत जो इमरान खान साहब ने ली है वो जो है वो 5,44,700 है, और दूसरी तरफ डबल से भी ज्यादा जो है वो मिलिट्री सेक्रेटरी ने ली है,
اور ملٹری سیکرٹری کے خلاف تو کوئی کیس نہیں بنا. کیس جتنے بھی بنائے گئے نا جناب وہ عمران خان صاحب کے خلاف بنائے گئے. ملٹری سیکرٹری کے خلاف کیوں بنے گا کیس بھائی؟ اس کو الٹا پروموشن ضرور مل گئی ہے. یہ حالات ہیں پاکستان کے اندر, اور ان حالات کے اندر جو ہے آپ کہتے ہو کہ ہماری عزت کرو, زبردستی ہماری عزت کرو, تو کیسے کوئی عزت آپ کی کر سکتا ہے بھائی؟ آپ مجھے بتائیں, ٹھیک ہے. اور اس کے بعد جو آپ لوگوں کی کمنٹس ہیں اور اس کے وہ سارے کے سارے وہ بہت زیادہ ظاہری بات ہے جذبات کے اندر ہیں, ان کے اوپر تو ہم بات اس وقت نہیں کرتے. لیکن یہ تمام حق سچ بات ہے عزیزان من. اس حق سچ بات کو آپ جتنا زیادہ پھیلائیں گے اس کو پھیلانے میں بھی آپ کا ایک بہت بڑا کردار ہے. اور ایک دفعہ پھر میں آپ سے درخواست کروں گا کہ ہم ویب سائٹ کے اوپر, جو میری ویب سائٹ ہے اس کے اوپر ایک انٹریکٹیو پیج جو ہے وہ ہم بنا رہے ہیں. اس انٹریکٹیو پیج کے اوپر جو ہے آپ لوگوں کی ڈسکشنز براہ راست جو ہے وہ ہم دکھا سکیں گے. تو میری آپ سے درخواست یہ ہے کہ اس ویب سائٹ کے اوپر آپ جائیں, اور میری جو پن ٹویٹ اس وقت ٹویٹر کے اوپر ہے @soldier_speaks, اس کے اوپر اپنے کمنٹس بھی دیں کہ اس انٹریکٹیو پیج میں آپ کیا چاہتے ہیں کیا نہیں. بیسیکلی اس کے اندر پولز بھی ہوں گے, پبلک پولز ہوں گے جس کو مینیپولیٹ نہیں کیا جا سکے گا. اور اس کے علاوہ آپ لوگوں کی بات چیت اور ڈسکشنز کے بھی ایک ماڈرن فورم جو ہے وہ آپ کو ہم پریزنٹ کرنے جا رہے ہیں, فائٹ اگینسٹ فیشزم. اور اس کے اوپر اگر آپ جاتے ہیں ویب سائٹ پہ تو آپ مجھے سپورٹ بھی کر سکتے ہیں اس ویب سائٹ کے ذریعے. اور یہ ویب سائٹ ہے, اس پہ میرے لیٹسٹ ویلاگز بھی آپ کو ملیں گے, میرے ٹویٹر کے پولز بھی آپ کو یہاں پہ ملیں گے, فریکوینٹلی آسک کوسچنز بھی ملیں گے. اس کے علاوہ میں کون ہوں, میرے سے متعلق جتنی بات چیت ہے وہ بھی آپ کو یہاں پہ ملے گی. میری فیملی سے متعلق, میرے کاروبار سے متعلق, میں نے فوج کیوں چھوڑی, میری اور میں ہوں کون بیسیکلی, وہ بھی آپ کو پتا چلے گا. مجھے کیوں آپ کو سپورٹ کرنا چاہیے اس کی وجہ بھی آپ کو میں بتاؤں گا. آپ مجھے سپورٹ کر سکتے ہیں, اور میرے آرٹیکلز خاص طور کے اوپر آپ کو ملیں گے. اور مجھ سے اگر آپ کانٹیکٹ کرنا چاہتے ہیں تو اس ویب سائٹ کے ذریعے براہ راست آپ مجھ سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں میری ای میل کے ذریعے, جو کہ یہاں پہ آپ کو نظر آ رہی ہے. This is what this website is about. اور اس کے علاوہ بھی ہمارے مزید پروجیکٹس چل رہے ہیں, آپ لوگ ان کو دیکھتے ضرور ہوں گے. آپ کا بڑا ہیوی انٹریکشن بھی اس کے اوپر ہے, لیکن اس کی اونرشپ میں اگر یہاں پہ لوں گا تو وہ پاکستان میں بند کر دیے جائیں گے, کیونکہ وہ بڑے ہائیلی ایکوریٹ اور ہائیلی انٹریکٹیو قسم کے وہ پلیٹ فارمز اس وقت کام کر رہے ہیں, اور بڑی کامیابی کے ساتھ جو ہے وہ کام کر رہے ہیں, شکر الحمدللہ. اور اس کی اونرشپ بہرحال میں نہیں لیتا, کیونکہ میرے لینے کی وجہ سے ظاہری بات ہے آپ کو پتا ہے کیا SI والے ٹوٹل فوکس کر لیں گے اس کے اوپر. یہ یہاں سے UK سے میں چلا رہا ہوں, جو میری ذاتی ویب سائٹ ہے اس کے بارے میں آپ کو بتا رہا ہوں. لیکن اس کے علاوہ یہ مت سمجھیں کہ صرف یہی ایک ویب سائٹ ہماری چل رہی ہے. ایک ڈیجیٹل پلیٹ فارم ہم نے ملٹیپل لیول کے اوپر, میں نے آپ سے وعدہ کیا تھا, وہ میں لانچ کر چکا ہوں. اور ہماری آپس میں جو ٹیم کی ڈسکشن ہوئی, اس ڈسکشن میں ہم نے یہی ڈیسائیڈ کیا کہ اس کو جتنا زیادہ میں اپنے پرسنل پروفائل, پرسنل ویب سائٹ کو, تو میں ظاہری بات ہے کوئی میں کہہ بھی دوں میں نہیں چلا رہا تو بات بنتی نہیں ہے. لیکن باقی جو ہماری نیوز اور انفارمیشن ریلیٹڈ حق سچ بات آپ تک پہنچانے کے جو پلیٹ فارمز ہیں وہ ہڈن ہیں, وہ اس کی میں اونرشپ نہیں لے رہا, لیکن وہ بھی کام کر رہے ہیں آواز حق بلند کرنے کے لیے, پاکستان کے لیے, پاکستان کی حقیقی آزادی کے لیے, پاکستان میں جمہوریت کے لیے, پاکستان میں آئین اور قانون کی حکمرانی کے لیے. اور اس میں آپ کے سپورٹ جو ہے وہ بہت زیادہ کاؤنٹ کرتی ہے. عزیزان من, اپنا خیال رکھیے, بہت جلد انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی. فی امان اللہ. پاکستان زندہ باد.